खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और अजीम नाम में पास्टर इमरान यूसुफ की तरफ से आपको सलाम। खुदावंद यीशु मसीह के जिस्मानी बदन यानी कि उसके बदन के ताल्लुक से 4 दर्जात जो है लूका के इंजील उसका 2 बाब उसकी 52 आयत में बताया गया है कि यीशु मसीह हिकमत कद्दोकामत और वो खुदा और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। जी हाँ, लूका 2 बाब उसकी 52 आयत में ये 4 दर्जात हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के बदन के ताल्लुक से बताए गए। और यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह के बदन में 4 दर्जात को जो यहाँ पर रखा गया है, बचपन से लेकर जब तक खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर यानी कि उससे पहले जो खिदमत का आगाज उसने किया तब तक के तमाम बातों को सामने रखते हुए 4 दर्जात को जो है वो रखा गया। नंबर 1 उसके बदन के अंदर कि पहले बताया गया हिकमत में, फिर दूसरा बताया गया है यहाँ पर कद्दोकामत में, फिर तीसरा बताया गया है यहाँ पर कि वो खुदा और फिर इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह के 4 दर्जात, बदन के 4 दर्जात का पहला जो दर्जा है जिसमें उसके पैदाइश से लेकर और उसके हैकल के अंदर गुफ्तगू करने तक, यानी कि जब वो 12 साल की उम्र में वहाँ पर गुफ्तगू कर रहा था तब से लेकर फिर उसके बाद जिस तरह से वो उम्र के हिस्से में बढ़ रहे थे, कद्दोकामत में बढ़ रहे थे, खुदा की नज़र में बढ़ रहे थे, इंसान की मकबूलियत में वो तरक्की कर रहे थे, तो उसमें जो पहला दर्जा हिकमत का है तो वो कह रहे हिकमत पे तरक्की करता गया। यहाँ पर बात हिकमत के ताल्लुक से मैं बात करूँगा कि खुदावंद यीशु मसीह हिकमत में मकबूलियत और तरक्की करता गया। क्या है हिकमत? हिकमत जिसको दिमाग के साथ जोड़ा गया है, फहम के साथ जोड़ा गया है, अक्ल और समझ के साथ जोड़ा गया है। तो इसलिए हिकमत जो है, अगर खुदा के लोग हिकमत को देखें जो आज ज़रूरत है हर इंसान की कि हिकमत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, तो बाइबल में हिकमत के ताल्लुक से बहुत सारे ऐसे हवाला जात हैं जिनमें बताया गया है कि किस तरीके से जो है हिकमत का ताल्लुक जो है वो दिल के साथ है, उसका ताल्लुक जो है वो ज़ुबान के साथ है, और हिकमत का ताल्लुक जो है वो जहन के साथ है। जो इंसानी हिकमत है, ये शैतानी हिकमत है, वो जहन से शुरू होती है और जहन से ख्यालात, इरादे, मंसूबे बनते हैं, तो वो फिर ज़बान और दिल तक उसका हसरत नफरत तक पहुंच जाती है। मगर जो खुदा की तरफ से हिकमत मिलती है वो दिल से शुरू होती है और फिर वो ज़ुबान से लेकर जहन तक आती है। जैसे हम 3-4 हवाले जात हैं, खरूज 35-26 देख लें, खरूज 35-35 देख लें, पहला सला 3-28 देख लें, ज़बूर की किताब उसका 49 बाब उसकी 3 आयत देख लें, इमसाल उसका 10 बाब उसकी 31 आयत देख लें, इमसाल उसका 24 बाब उसकी 4 आयत देख लें, मकाशफा उसका 17 बाब उसकी 9 आयत देख ले, यकूब 1 बाब उसकी 5 आयत देखें, यकूब 3 बाब उसकी 17 आयत देखें। अगर इन हवाला जात को अगर हम स्टडी करें, इसके बारे में इनको ऊपर गौर करें, इनको ऊपर ध्यान करें, तो खुदा के कलाम में ये कलाम जो हमें बताता है कि यहाँ हिकमत जो है खुदा दिल में डालता है, दिल से हिकमत का ताल्लुक है और वो ज़ुबान से लेकर वो हमारे जहन तक आती है और फिर हमारी ज़िंदगी के लिए ये बाइस से बरकत बनती है और ये हमें तरक्की देती है, हमारी मकबूलियत करती है। जी हाँ, तो ये साबित हो गया बाइबल मुकद्दस में, और बाइबल मुकद्दस में हमें ये बता दिया कि हिकमत जो है जो वो दिल के अंदर आती है। जिस तरह खरूज की किताब में देखा कि जब बनी इसराइल को वहाँ से निकली थे, खुदा ने हैकल के लिए, इज्तिमा के लिए, उस वक्त जो उनको औरतों को उनके दिल में हिकमत डाली, और फिर ऐसे इसराइल में से ऐसे लोग थे जिनके अंदर खुदा ने उनके दिल के अंदर हिकमत डाली, जिनसे उन्होंने ऐसे सनतकारी की कि खैमा इज्तिमा के वो सारे काम को और काहिनों सरदारों के लिबास को जो वो हिकमत से तैयार किया गया, यानी कि फ़हम से, दनाई से और फिर अक्ल और समझ से जो है वो उसको जो है वो तैयार किया गया। तो मेरे अजीज़ों, हिकमत जो है वो खुदा की तरफ से आती है, खुदा से मिलती है। कलाम कहता है अगर किसी में हिकमत की कमी है तो वो खुदा से मांगे। यहाँ पर यकूब 1 बाब पहला बाब उसकी 5वीं आयत के अंदर लिखा हुआ है कि अगर किसी के पास हिकमत की कमी है तो वो खुदा से मांगे। और अगर हम यकूब 13 बाब उसकी 17 आयत में देखते हैं, जो खुदा हिकमत देता है,
یعنی کہ جو خدا کی طرف سے حکمت آتی ہے، خدا کی طرف سے جو دناپن آتا ہے، فہم آتا ہے، سمجھ آتی ہے، عقل آتی ہے، اور اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ جو ہے وہ اول تو پاک ہوتی ہے، وہ ہمیں پاک کرتی ہے، وہ ہمیں ملنسار بناتی ہے، وہ ہمیں حلیم بناتی ہے، وہ ہمیں تربیت پذیر بناتی ہے، وہ رحم کرنے والا بناتی ہے، وہ اچھے پھلوں سے لدا ہوا انسان ہمیں بناتی ہے، روح کے پھل یعنی کہ جس کا تعلق ہے، اور بے طرفدار بناتی ہے، بے ریا بناتی ہے، صلح کرنے والی بناتی ہے۔ تو یہ 9 باتیں جو حکمت کے تعلق سے بتائی گئی ہیں کہ وہ پاک ہوتی ہے، وہ پاک کرتی ہے ہمیں، وہ ملنسار ہمیں بناتی ہے، وہ حلیم ہمیں بناتی ہے، وہ تربیت پذیر ہمیں بناتی ہے، وہ رحم کرنے والا ہمیں بناتی ہے، وہ اچھے پھلوں سے لدی ہوئی جو ہماری زندگی کر دیتی ہے، جیسے روح کے پھل ہیں، اور پھر بے طرفدار یعنی کہ کوئی طرفداری نہیں، پھر بے ریا یعنی کہ کوئی ریاکاری نہیں، اور پھر صلح کرنے والی۔ تو یہ حکمت جو ہے آج جس کی ضرورت ہے 2026 میں، خدا کا خیال، خدا کا پیغام ہمیں یہ سکھاتا ہے، ہمیں یہ بتاتا ہے کہ 2026 میں اگر ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہے، اور وہ ہے حکمت کی بھی، ہم اپنی عقل، اپنی سمجھ، اپنی دنا کے ساتھ، اپنے فہم کے ساتھ ہم ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں۔ ہم انسان، گناہ گار انسان، جو اس بدن میں رہتے ہوئے جتنا بھی سمجھدار بن جائے، جتنا بھی فہم والا بن جائے، جتنا بھی اپنی طرف سے جو ہے وہ عقل سمجھ والا بن جائے، کہتے جی انہوں کی پتہ ہے، جی مجھے سب کچھ پتہ ہے، اس سے کیا پتہ ہے، میں سب کچھ جانتا ہوں۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو غرور، تکبر، انا اور جو ہے حسد لے کر آتی ہے۔ مگر جو حکمت اوپر سے آتی ہے، جو حکمت ہمیں اوپر سے ملے گی، جو دناپن ہمیں اوپر سے ملے گا، جو فہم ہمیں اوپر سے ملے گی، جو ہمیں سمجھ عقل اوپر سے ملے گی، حکمت میں رہتے ہوئے، جو حکمت کے اندر ہے، یہ دناپن حکمت میں ہے، فہم حکمت میں ہے، سمجھ حکمت میں ہے، اور وہ جو عقل ہے وہ حکمت میں ہے۔ اگر آپ سلیمان کو دیکھیں تو سلیمان کے بارے میں خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ سلیمان کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ خدا نے اس کے دل کے اندر حکمت ڈالی، اور اس کی حکمت کو سننے کے لیے، اس کی باتوں کو سننے کے لیے دور دراز سے لوگ آتے تھے، اور وہ کس کی طرف سے ملی؟ خدا کی طرف سے۔ تو ہمیں خدا کی حکمت لینی ہے۔ میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے چیلنج ہے کہ اس 2026 میں خدا ہمیں یہ کہتا ہے کہ وہ حکمت، اگر تم میں اس کی کمی ہے تو مانگو، یہ مانگو۔ لوگ آج ویزے مانگ رہے ہیں، امریکہ جانے کے لیے سب کچھ مانگ رہے ہیں، آپ ڈالر مانگ رہے ہیں، سب کچھ مانگ رہے ہیں، گاڑی مانگ رہے ہیں، روپیہ پیسہ مانگ رہے ہیں، یہ مادی برکتیں مانگ رہے ہیں، مگر وہ برکت، یہ حکمت خدا کی یہ نہیں مانگ رہے جس سے ہم فہم، دنا، سمجھ، عقل اوپر سے آئے، اور وہ مجھے کیا بنائے، وہ میری زندگی کو کیسے بنائے، وہ مجھے پاک ٹھہرائے، ملنسار بنائے، اور پھر حلیم بنائے، تربیت پذیر بنائے، اور رحم کرنے والا بنائے، روح کے پھلوں سے لدا ہوا ایک اچھا ایماندار بنائے، پھر میں کسی کا طرفدار نہ رہوں، اور ریاکار نہ بنوں، بلکہ صلح کرنے والا بنوں۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو خدا چاہتا ہے کہ اس حکمت کو لے کر، ایسی باتوں کو لے کر ہم اپنی زندگی باعث برکت بنائیں۔ آمین۔ تو یہ خیال جو خدا نے مجھے دیا، آپ تک پہنچایا، ذمہ داری سے پہنچایا۔ کلام میں لکھا، جس کے پاس میرا کلام ہے، یرمیہ کے خط میں لکھا، یرمیہ کے صحیفے میں لکھا، جس کے پاس میرا کلام ہے اس کو دیانت داری سے سنیں، اس کو دیانت داری سے۔ یرمیہ کے صحیفے میں لکھا ہے کہ جس کے پاس میرا کلام اس کو دیانت داری سے سنیں۔ تو میں نے یہ خدا کا کلام آپ تک پہنچایا، سنیں، اس پر عمل کریں۔ یسوع کے نام سے۔